प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक नेक इंसान, अनार का पेड़ और बोलने वाले कुत्ते का वाकया सुनाने वाले हैं। कुत्ते ने उस नेक इंसान के साथ क्या किया, आइए आपको बताते हैं। दोस्तों, आपने अगर हमारे आज के इस वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया तो अभी लाइक कर लें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और आइंदा आने वाले ऐसे ही दिलचस्प वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना न भूलें। दोस्तों, अल्लाह का एक नेक बंदा एक गार में दिन रात अल्लाह की इबादत करता था। अल्लाह ने उस नेक बंदे के खाने का इंतजाम भी एक दरख्त के जरिए कर दिया था। अल्लाह पाक उसकी इबादत से इतना खुश हुआ कि एक पेड़ उसकी गार के करीब उगा दिया और वो पेड़ अनार का था। हर रोज उस अनार के पेड़ से अल्लाह ताला उसके खाने के लिए ऐसे इंतजाम फरमाता था कि रोजाना 3 अनार उसे मिलते थे और उन अनारों को वो नेक बंदा हर रोज खा लेता था। दिन गुजरते गए और वो यही सोचता था कि ये मेरा रिस्क है, मैं सिर्फ खाता पीता रहूं और अल्लाह की इबादत करता रहूं। एक बार अल्लाह ताला ने उसका इम्तिहान लिया, क्योंकि जो अल्लाह के नेक बंदे होते हैं, इबादत गुजार होते हैं, अल्लाह पाक उनका इम्तिहान भी लेता है। एक बार ऐसा हुआ कि उस पेड़ पर अनार ना आए। एक दिन गुजर गया, उस नेक बंदे ने सब्र किया। दूसरे दिन भी अल्लाह ताला ने फिर से अनार अता नहीं किया। उस बंदे ने दूसरे दिन भी सब्र किया। तीसरे दिन उसके साथ वैसा ही हुआ। अल्लाह ताला ने अनार की नेमत से उसको महरूम रखा। अल्लाह तो उसका इम्तिहान ले रहा था, मेरा बंदा मुझ पर कितना तवक्कल करता है, ये मुझसे मांगता है या लोगों से मांगता है। अब वो आदमी भूख से निढाल हो चुका था। उसे बहुत ज्यादा घबराहट महसूस होने लगी। बजाय इसके कि वो अल्लाह ताला की बारगाह में सवाल करता, अल्लाह से मांगता, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया, बल्कि वो लोगों से मांगने के लिए निकल पड़ा। जब वो बाहर निकल कर आया तो उसे एक घर नजर आया। वो घर एक मुसलमान का था, लेकिन वो मुसलमान एक चोर था। अल्लाह की इबादत तो दूर की बात, वो अल्लाह के बंदों को भी खुश नहीं करता था, यानी उनका माल चुराया करता था और हर तरह की चोरियां किया करता था। वो सिर्फ नाम का मुसलमान था, उसके अंदर कोई भी ऐसा अमल नहीं था जिसकी बिना पर उसे अच्छा मुसलमान कहा जा सके। बहरहाल उस नेक इंसान ने सोचा, मैं इस मुसलमान के घर जाकर खाना मांग लेता हूं, लेकिन मैंने सुना है कि ये शख्स चोर है। लेकिन छोड़ो, चोर है तो क्या हुआ, इस वक्त तो मैं भी भूखा हूं। इस वक्त यही मेरी मदद कर सकता है, क्योंकि यहाँ इसके सिवा और कोई आसपास नहीं है। ये सोचकर वो उस शख्स के घर गया और दरवाजे पर दस्तक दी। उस चोर ने दरवाजा खोला और पूछा, तुम कौन हो, कहां से आए हो, तुम्हें क्या चाहिए? वो नेक शख्स कहने लगा, ऊपर जो पहाड़ पर एक गार है, मैं वहां अल्लाह ताला की इबादत करता हूँ। काफी वक्त से मैं वहीं रहता हूँ। अल्लाह ताला ने मेरे लिए वहां एक अनार का पेड़ उगा दिया था और मैं उन अनारों को खाकर अपना पेट भरता था, लेकिन 3 दिन से उस पेड़ पर अनार नहीं आ रहे हैं। मैं भूख से बेहाल हो चुका हूँ। सोचा शायद तुम मेरी मदद कर दो, क्योंकि मुझे बहुत ज्यादा भूख लगी है। अगर खाने के लिए कुछ है तो मुझे दे दो। चोर के दिल में पता नहीं क्या ख्याल आया। उसने कहा, मैंने अपने कुत्ते के लिए 4 रोटियां रखी थी, अगर खाना चाहते हो तो मैं तुम्हें दे सकता हूँ। वो शख्स इतना भूखा था कि उसने कहा, हाँ लाओ, मैं वही खा लूंगा। उसने वो रोटियां ली और बाहर जाने लगा। इतने में बाहर बंधा हुआ चोर का कुत्ता उस शख्स पर भौंकने लगा। उस नेक आदमी ने सोचा, शायद मैंने इसकी रोटियां ले ली हैं, इसलिए ये भौंक रहा है। तो उसने एक रोटी कुत्ते को भी दे दी। एक रोटी खाकर कुत्ता फिर से भौंकने लगा, तो उसने दूसरी रोटी भी कुत्ते को खिला दी। वो रोटी खाकर कुत्ता फिर से भौंकने लगा। उसने तीसरी रोटी भी कुत्ते को दे दी। जैसे ही कुत्ते ने तीसरी रोटी खाई, फिर से भौंकना शुरू कर दिया। तो नेक आदमी ने सोचा, अगर ये रोटी भी इसे दे दूंगा तो भला मैं क्या खाऊंगा। अब उस इबादत गुजार इंसान ने
غصے میں کتے سے کہا تو اتنا بے شرم، اتنا لالچی ہے، میں نے تیرے ہی مالک سے بھیک مانگ کر یہ روٹیاں لی تھی اور مجھے یہ روٹیاں کھانے نہیں دے رہا ہے، بلکہ 3 روٹیاں تو خود کھا چکا ہے، اب 4تھی روٹی جو بچی ہے وہ مجھے کھانے دے۔ اتنی تو شرم کر اپنے مالک سے، اتنا تو وفادار بن اپنے مالک کا۔ اس نیک انسان کا اتنا کہنا تھا کہ وہ کتا بھی انسانی زبان میں بولنے لگا اور اس انسان سے کہنے لگا، اے انسان، تو اتنا عبادت گزار ہے، اللہ تعالیٰ کا نیک بندہ ہے، تو اللہ کی دن رات عبادت کرنے والا ہے، اللہ نے تجھے انعام میں انار بھی عطا کیا، تجھے بھوکا نہیں رکھا بلکہ تجھے جنت کا پھل کھلایا، یعنی انار کھلایا، تو نے اللہ کے ساتھ کیا وفاداری کی؟ تو مجھ سے کہتا ہے میں بے شرم ہوں، لالچی ہوں، لیکن میں اتنا تو وفادار ہوں کہ میں وہ روٹیاں مانگ رہا ہوں جو میرے لیے رکھی گئی تھی۔ تو اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے والا ہے، تجھے کیا اللہ کی ذات پر بھروسہ نہیں تھا؟ تجھے کیا توکل نہیں تھا؟ تو غیروں سے یعنی انسانوں سے مدد مانگنے کے لیے اپنی کٹیا سے نکل گیا، ایک چور سے تو نے مدد مانگی، اس کی روٹیاں تو نے کھانا منظور کر لیا۔ کیا تو 3 دن کی بھوک کو برداشت نہیں کر سکتا تھا؟ کیا رب تجھے بھوکا رکھتا؟ ارے وہ تیرا امتحان لے رہا تھا۔ میں تو ایک جانور ہوں لیکن تو انسان تھا، وہ بھی اتنی عبادت کرنے والا، تیرا توکل، تیرا بھروسہ اپنے رب سے ہٹ گیا۔ یہ سب سننے کی دیر تھی، وہ نیک انسان زاروں قطار رونے لگا، واپس اپنی غار میں آیا، اللہ کے حضور سجدے میں گر گیا اور گڑ گڑا کر معافیاں مانگنے لگا، اے اللہ مجھے معاف کر دے، اے اللہ مجھے معاف کر دے، اے اللہ مجھے بخش دے، اے اللہ میں نے یہ نہیں سوچا تھا کہ تو اس ویران جگہ پر مجھے کیسے کھلائے گا، کسی انسان نے اب تک میری مدد نہیں کی تھی، جو دے رہا تھا تو ہی دے رہا تھا، کیسا میرا ایمان بہک گیا، اے اللہ تو نے میرا امتحان لیا، میں تیرے امتحان میں کامیاب نہ ہو سکا، لیکن میں تجھ سے سچی توبہ کرتا ہوں، تیری بارگاہ میں معافی مانگتا ہوں، اے اللہ تو مجھے معاف فرما دے۔ اللہ رحمان ہے، رحیم ہے، کریم ہے، ستار ہے، غفار ہے۔ اللہ نے اس بندے کو معاف کر دیا، اس پیڑ پر دوبارہ انار کے پھل لگ گئے اور جنت کی وہ نعمت اللہ نے اپنے بندے کو دوبارہ عطا کر دی۔ دوستوں، امید کرتے ہیں کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ آج کی اس کہانی سے آپ نے کیا سیکھا؟ کمنٹ باکس میں جا کر ضرور بتائیں، اور ساتھ ہی ساتھ آج کی ویڈیو کو اپنے دوست احباب کے ساتھ شیئر کرنا نہ بھولیں، تاکہ وہ بھی اس کہانی کو دیکھ کر یہ سبق حاصل کر سکیں کہ مسلمان کو ہر وقت اللہ کی ذات پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ یقیناً ہمارا حامی اور مددگار، ہمیں کھلانے پلانے والا، زندگی موت پر قدرت رکھنے والا، ایک انسان کو عزت اور ذلت دینے والا، بیماری اور مریض کو شفا دینے والا اللہ کے سوا کوئی نہیں۔ اللہ تعالی ہمیں آپ کو سب کو ایسی کہانیوں سے سبق حاصل کرنے اور اللہ کی اطاعت اور فرمانبرداری کرنے کی توفیق عطا کرے، آمین یا رب العالمین۔ دوستوں، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ ایک اور سبق آموز دلچسپ کہانی کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں۔ اللہ سب کو ڈھیروں خوشیاں عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔